चलें बेटा, आज है 13 जनवरी और बुध का दिन। हम सबक पढ़ रहे थे ग़ज़वा बदर। ग़ज़वा बदर के बारे में हमने तफसील से इसकी मालूमात हासिल कर ली हैं। अब इसके सवालों के जवाब हैं जो कि हम सवाल नंबर 1 और 2 कर चुके हैं। सवाल नंबर 1 था ग़ज़वा बदर कब और क्यों पेश आया, और दूसरे नंबर पे था ग़ज़वा बदर के वाक़यात को आपने अपने अल्फाज में लिखना था। उम्मीद है सब बच्चों ने लिख लिया होगा। और बेटा इसमें हमने देखा था कि ख़ास चीज़ें इसमें लिखनी थी, तो चलें लिख लिया होगा। देखूंगी कि किसने क्या क्या किस तरीके कार से लिखा है। आपके पास यहाँ से मैक्सिमम 8 से 10 फ़िक्रे होने चाहिए थे कि आपने उसमें से क्या ज़्यादा ज़रूरी बातें लिखी हैं। ठीक है, अब हम इसके तीसरे सवाल की तरफ से तीसरे सवाल को करते हैं। बल्कि मैं सारे ही रिवाइज़ कर देती हूँ ताकि आपके में से किसी बच्चे के लिए कोई भी मुश्किल पैदा ना हो। तो बेटा इसमें सबसे पहला सवाल जो कि सफ़ा नंबर 39 पर है, खाली जगह पुर का है। ग़ज़वा उस जंग को कहा जाता है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो। इसकी खाली जगह पुर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा। उसके बाद दूसरे नंबर पे है डैश कुफर और इस्लाम का पहला मार्का था, तो वो कौन सा था? वो भी था ग़ज़वा बदर। तीसरे नंबर पे है ग़ज़वा बदर में कुफार मक्का के लश्कर की तादाद डैश थी, तो 1000 तादाद थी। खाली जगह पुर पे 1000 आएगा। नंबर 4 पे है ग़ज़वा बदर में मुसलमानों को अल्लाह की मदद से डैश नसीब हुई, तो उनको बेटा फ़तह नसीब हुई थी। 5वें नंबर पे है फ़तह हमेशा डैश की होती है, हक और सच की होती है। ठीक है, दूसरा सवाल आपके पास बे है। दुरुस्त जवाब के गिर्द आपने दायरा लगाना है। शाम से आने वाले कुफार मक्का के तजारती काफ़िले का सरबराह था अबू जहल, अबू लहब, अबू सुफियान, तो इसका दुरुस्त जवाब है अबू जहल। दूसरे नंबर पे है ग़ज़वा बदर पेश आया 2 हिजरी को, 4 हिजरी को या 6 हिजरी को, तो इसका दुरुस्त जवाब है 2 हिजरी। आगे सफ़ा नंबर 40 निकालें। उसमें तीसरा ऑप्शन है ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद थी 113, 212 और 313, तो इसका दुरुस्त जवाब है 313। ठीक है, तो आगे है चौथे नंबर पर आपके पास सवाल, माज और माउज ने कत्ल किया। अलिफ पे है उतबा, बे पे है अबू जहल, तीसरे पे है शीबा, उन्होंने अबू जहल को कत्ल किया था। 5वें नंबर पे है कि ग़ज़वा बदर में मुसलमान शहीद हुए 12, 14 या 16, तो 14 मुसलमान शहीद हुए थे। 6ठे नंबर पे है ग़ज़वा बदर में कुफार मारे गए 50, 60 और 70, तो दुरुस्त जवाब है 70। ठीक है बेटा, ये सवालों के जवाब थे। अब आगे है आपके तफसीली सवालात। ग़ज़वा बदर कब और क्यों पेश आया? तो बेटा ग़ज़वा बदर 17 रमज़ान 2 हिजरी को मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान हक़ और बातिल की वजह से पेश आया, जिसमें हक़ को कामयाबी मिली और बातिल नाकाम हुआ। ठीक है, उसके बाद ग़ज़वा बदर के बारे में आपने वाक़यात लिखने थे। ये तफसीली सवाल है कि इसमें ये कब से शुरू हुआ, कैसे हुआ, इसमें किन किन लोगों ने शमूलियत की और किन किन लोगों को इसका फ़ायदा पहुंचा और किन को इसका नुकसान पहुंचा। अल्लाह ताला ने गैबी मदद से इसको मुसलमानों को कामयाब कर दिया, उनको फ़तह नसीब हुई, और उसके बाद उसमें से बहुत सारे जो कैदी लोग थे उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। ठीक है, अब हमारे पास तीसरा सवाल है, ग़ज़वा बदर शुरू होने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दुआ की थी? तो बेटा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई, ए अल्लाह, अगर आज ये मुट्ठी भर मुसलमान हिलाक हो गए तो रुए ज़मीन पर तेरी इबादत करने वाला कोई ना होगा। बेटा ये दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए मांगी थी क्योंकि मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी और कुफ़ार बहुत ज़्यादा थे, और इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से
مدد مانگی اور اللہ تعالیٰ نے غیب کی سے ان کی مدد کی، اور اس کا نتیجہ نکلا کہ مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی، ٹھیک ہے۔ اور ہمیں بھی اس بات سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بہت کارساز ہیں، وہ کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، ٹھیک ہے۔ آگے ہمارے پاس سوال ہے، قیدیوں کی رہائی کے لیے کیا قاعدہ اختیار کیا گیا؟ تو بیٹا قیدیوں کی رہائی کے لیے یہ قاعدہ اختیار کیا گیا، قیدیوں کی رہائی کے لیے یہ قاعدہ تھا کہ مسلمانوں نے اس جنگ میں قید ہونے والے لوگوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا۔ مسلمان جو کھانا خود کھاتے تھے وہی قیدیوں کو کھلاتے تھے۔ مسلمانوں نے قیدیوں سے فدیہ لے کر، جو قیدی پڑھنا لکھنا جانتے تھے، فدیہ مطلب ان سے معاوضہ لیا، ان سے فیس لی، ان سے اس چیز کا بدلہ لیا، اور بدلے کے طور پر جو قیدی پڑھنا لکھنا جانتے تھے انہیں 10 بچے دے دیے، اور انہیں یہ کہا کہ وہ ان کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں، اور نہ ہی رقم ادا کر سکتے تھے ان کے ساتھ، انہیں بغیر کسی زیادتی کے آزاد کر دیا، جس سے متاثر ہو کر بہت سے قیدی مسلمان ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو یہ پتہ ہے کہ جب بھی کوئی معاملہ، کوئی بھی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو ہر معاملے کے کچھ اسباب ہوتے ہیں، کچھ واقعات ہوتے ہیں، کچھ اس کی وجوہات ہوتی ہیں، اور ان تمام چیزوں کو حل کرنے کے بعد ایک چیز نکلتی ہے جو کہ نتیجہ ہوتا ہے۔ یہاں ہمارے پاس اس پہ بھی غزوہ بدر کے نتائج ہیں، تو ہم اس سوال کو کریں گے کہ غزوہ بدر سے ہمیں کیا نتائج حاصل ہوئے، اس سے ہمیں کیا سبق ملا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ یہ ایک حق و باطل کی لڑائی تھی، جس میں حق کو کامیابی ملی، باطل ناکام ہوا۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں نے ثابت کر دیا کہ جنگوں میں کامیابی کے لیے تعداد اور جنگی سامان کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ جذبہ جہاد اور ایمان کی طاقت کا ہونا ضروری ہے۔ اس غزوے کے بعد اسلام ایک مضبوط طاقت کے ساتھ ابھرا، اور کفار مکہ کو مسلمانوں کی حیثیت سے یہ طاقت ملی کہ انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ غزوہ بدر سے ہمیں یہ سبق ملا کہ اگر ہمیں خلوص نیت اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کریں گے تو دین کی سربلندی کے لیے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ہماری مدد کریں گے، اور فتح ہمیشہ حق اور سچ کی ہی ہوتی ہے۔ تو بیٹا یہ ہمارا سبق ہو گیا مکمل۔ آپ نے یہ تمام سوالات اپنی کاپی پر لکھنے ہیں، اس کے بعد ان کو یاد کرنا ہے۔ اس میں ہم نے کتنی چیزیں کی ہیں، ہم نے ایک سوال الف پہ خالی جگہ پر کی ہے، پھر ہم نے بے پہ درست جواب کے گرد دائرہ لگایا ہے، آپشنز دیکھے ہیں، پھر ہم نے اس کے 5 سوالات کیے ہیں جو کہ ہم 2 دن پہلے کر چکے تھے۔ آج اس کے 3 سوال جو کہ چھوٹے چھوٹے تھے، لمبے نہیں تھے، اس وجہ سے میں نے ان کو آپ کو مکمل کروا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اور کام کو اچھے طریقے سے کیجیے گا۔